जरा सुनिएगा। आज एक ऐसी खबर आती है जिसने जर्नैलों के तोते उड़ा दिए हैं। ये एक ऐसा सरप्राइज है कि आई एम 100% श्योर कि आईएसआई को कानो कान खबर नहीं हुई कि ये क्या हो गया है। माय गॉड, इंडिया इस वक्त इंतहाई ताकतवर मुल्क बन चुका है और अब उसने एक बहुत ही खाइन मूव कर रहा है। वो क्या? वो अफगानिस्तान के साथ मिलकर आपको बहुत नचाएगा, हाय, तंग करेगा और तंग करने के साथ मजे लेगा। क्या रे भिकमंगिया? वो गिलगित बल्तिस्तान भी आपसे काबू करना चाहता है, वो आज़ाद कश्मीर भी आपसे लेना चाहता है। तोबा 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 तोबा। मैं मुझे तो हम जो यहाँ पर एक लंबे अरसे से देख हमने चढ़ाई हुई थी, अच्छा, कि हमसे ज्यादा खित्ते को कोई नहीं समझता, हम खित्ते को समझते हैं, हम अफगानिस्तान को समझते हैं, ठीक है, हम अमेरिका के और अफगानियों के मामलात को जनाब आगे लेकर जाएंगे, हम मसला निकाल कर देंगे, हम पता नहीं क्या निकाल कर देंगे। ठीक है, समझ गया। तो ये ख्वाब मेरे ख्याल में ये ख्वाब ही रहा है। तबाह बर्बाद। हमारे दोस्त अमेरिका से जो मदद मांग रहे हैं ना, वॉर अगेंस्ट टेरर के नाम पे, वो टेरर इनफैक्ट इंडिया को कह रहे हैं। क्या बात कर रहे हैं? असल टेरर जो है दिस इज इंडिया। तो याद रखिए, इंडिया अगर टेरर है ना, इससे आपको अमेरिका ने नहीं बचाना। क्या? अल्लाह बचा सकता है। हाय, तोबा अस्तगफार, तोबा तोबा तोबा, खुदा मुझे माफ करे। मजा आया। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। तो दोस्तों, कल तक जो पाकिस्तानी एक सपना संजो के बैठे थे कि भाई अमेरिका अफगानिस्तान में आएगा और अपने मतलब हथियारों को लेने के लिए आएगा, तो हम दबा के अमेरिका के थ्रू डॉलर छापेंगे। डॉलर छापने का ये पाकिस्तानी सपना देख रहे थे। उन पाकिस्तानियों को झटका लगा तब जब कल देख के कि अमेरिका के एक डेलीगेशन अफगानिस्तान पहुंचा। जलमे खलीजाद डेलीगेशन में गए थे और उन्होंने यहाँ तक, चलो ठीक है, मीटिंग भी की, साथ में एक अमेरिकन सिटीजन को वो वहाँ से रिहा भी करा के ले गए तालिबान की जेलों से। तो पाकिस्तान को ये बड़ा झटका लगने वाला है कि भाई अमेरिका सीधा कांटेक्ट कर रहा है तालिबान से। अब अमेरिका को पाकिस्तान की कोई ज़रूरत नहीं है। तो पाकिस्तानियों का सपना डॉलर वाला वो तो हो गया चकनाचूर, लेकिन दूसरी तरफ इन पाकिस्तानियों को अब लग रहा है भारत का खौफ, कि भारत ने जो बोला था कि हम गिलगित बल्टिस्तान भी लेंगे, पीओके भी लेंगे, अब शायद हो सकता है कि भारत चढ़ाई कर दे। खैर, चलते हैं इस वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आज एक ऐसी खबर आती है जिसने जर्नैलों के तोते उड़ा दिए हैं। ये एक ऐसा सरप्राइज है कि आई एम 100% श्योर, इवन तो मैं खबर नहीं दे रहा, मैं हमेशा तज्जिया देता हूं, लेकिन आई एम 100% श्योर कि आईएसआई को कानो कान खबर नहीं हुई कि ये क्या हो गया है। ये एक ऐसा सरप्राइज मिला है जर्नैलों को कि उनकी हवाइयां उड़ गई हैं, उनके सारे मुस्तकबिल के मंसूबे खाक में मिल गए हैं। पाकिस्तान के 2 सूबों में जो डॉलरी जंग के आगाज की कोशिशें थी, उनको बहुत भारी नुकसान पहुंचा है। बल्कि अगर मैं ये कहूं कि प्रोग्राम बढ़ गया है तो ये बिल्कुल गलत नहीं होगा। मेरे पाकिस्तानियों, एक ऐसी मुलाकात हुई है जिसने सारी गेम को खित्ते में बदल के रख दिया है। जैसे कि हम मुसलसल जर्नैलों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि अब खित्ते में, खास तौर पे अफगानिस्तान में, जिसको आप जंग का निशाना बनाना चाहते हैं अपने डॉलर खड़े करने के लिए, अफगानिस्तान में चीन के बड़े मफादात पैदा हो चुके हैं। पाकिस्तानी फौज की पिछले 50 साल से अमेरिका को जब भी जरूरत पड़ी तो ज्यादातर जरूरत पड़ी अफगानिस्तान को लेकर। बाकी खित्ते का चौधरी भारत है, पाकिस्तान नहीं है। बाकी खित्ते में जो भी काम करवाना होता है वो भारत के जरिए करवाया जाता है। हमें सिर्फ अफगानिस्तान के मामलात में इस्तेमाल किया जाता था। अमेरिका ने हमें टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके गटर में बहा दिया है और अब अमेरिका अफगानिस्तान की इंटरिम हुकूमत के साथ खुद डायरेक्ट हो गया है। तो हम जो यहाँ पर एक लंबे अरसे से देख हमने चढ़ाई हुई थी, कि हमसे ज्यादा खित्ते को कोई नहीं समझता, हम खित्ते को समझते हैं, हम अफगानिस्तान को समझते हैं, हम अमेरिका के और अफगानियों के मामलात को जनाब आगे लेकर जाएंगे, हम मसला निकाल कर देंगे, हम पता नहीं क्या निकाल कर देंगे। तो ये ख्वाब मेरे ख्याल में ये ख्वाब ही रहा है। तो अमेरिका किसी और सोर्स से अफगानियों के साथ नेगोशिएट कर रहा है, तालिबान हुकूमत उनके साथ नेगोशिएट कर रही है, अपनी गुडविल बना रही है, बड़े जबरदस्त तरीके से डिप्लोमेटिकली चीजों को हैंडल कर रहे हैं। पहले एक खबर आती है जिसने बिजली गिरा दी जर्नैलों के ऊपर, और खबर आती है देखो रसान डायरी की तरफ से। उसके बाद फिर इसकी फॉलो अप भी है, वो भी आपको बताता हूं। खबर कुछ यूं है कि द एक्टिंग फॉरेन मिनिस्टर ऑफ अफगानिस्तान met the US delegation in Kabul in what is believed to be a surprise visit. ये बहुत बड़ा सरप्राइज है मेरे पाकिस्तानियों। पहले खबर सिर्फ ये आई कि एक फॉर्मर एनवॉय जो कि ज़ल्मे खलीलज़ाद है और एक मौजूदा एनवॉय है इस इलाके के लिए, वो दोनों इकट्ठे गए हैं
اور انہوں نے معاملات پہ بات کی ہے جس میں بہت ساری مختلف چیزیں ہیں، پولیٹیکل، اکنامک اور بہت ساری چیزیں، لیکن پھر اس خبر کو بالکل واضح انداز میں ظالم خلیل زاد بیان کرتا ہے. کہتا ہے کہ آج ایک بہت اچھا دن ہے، ہم کامیاب ہو گئے ہیں ایک امریکن شہری کو جس کا نام جارج گلیزمن ہے. 2 سال سے وہ کابل میں ڈیٹین ہوا ہے اور طالبان حکومت نے اس کو گڈ ول جیسچر کے طور پہ رہا کر دیا. یعنی ٹرمپ کے ساتھ اچھے تعلقات بنانے کے لیے طالبان حکومت نے گڈ ول جیسچر دیتے ہوئے ان کو رہا کر دیا ہے. دیکھیں نا، قدرت بھی کچھ فیصلے کرتی ہے. یہ افغانستان کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں کہ امریکہ ڈالر دے، امریکہ سرویلنس دے، اپنے ڈرون دے، اور ہم نیچے سے گراؤنڈ ٹروپس جا کے اٹیک کریں گے. ہماری ایئر فورس بھی کرے گی، گراؤنڈ ٹروپس بھی کریں گی. ادھر سے طالبان نے امریکی شہری ان کے حوالے کر دیا اور ایک ٹانگ اوپر رکھ دی، اور شریف اللہ بھی بڑھ گیا جو ہم نے دیا تھا. ہمارا جو منصوبہ تھا ڈالری جنگ کا وہ بھی بڑھ گیا، اور جرنیل اس ٹائم بیٹھے ہوئے ہیں، منہ میں انگلیاں ڈالی ہوئی ہیں کہ آپ کریں تو کریں کیا. پاکستان اپنی حیثیت ڈیفرنٹ سمجھتا ہے کہ بھئی میں نے تو ایسا کچھ نہیں کیا، جبکہ انڈیا اس وقت انتہائی طاقتور ملک بن چکا ہے. اس کا شمار دنیا کے 5 طاقتور ترین ممالک میں ہوتا ہے، ملیٹریلی اینڈ اکنامکلی. اب ان دونوں کی حیثیت رشیا کی اور انڈیا کی شائلاک والی ہے. شائلاک اپنا پاؤنڈ آف فلیش مانگتا ہے کہ بھی نہیں، اس پوری گیم میں یہ میرا ہے. تم نے میرے اوپر ظلم کے پہاڑ ڈھائے ہیں ماضی میں، تم نے میرے اوپر ٹیررزم کے نام پہ بڑا کچھ کیا ہے. وہ پھر اپنی پوری ایک فہرست گنواتا ہے. کل کی ایک بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے ٹائمز آف انڈیا کی کہ پاکستان نے ڈچ گورنمنٹ سے کچھ اکوپمنٹ مانگا ہے اپنی نیوی کے لیے، جو کہ انٹرنیشنل مارکیٹ سے آپ اٹھا سکتے ہیں، لے سکتے ہیں. تو ڈیل کے ڈن ہونے میں کوئی مسائل، کوئی ایشوز تھے نہیں، جبکہ راجناتھ سنگھ نے سختی سے منع کر دیا ہالینڈ کو کہ آپ نے یہ اکوپمنٹ پاکستان کو نہیں دینا، کیونکہ دس ول بی یوزڈ اگینسٹ اس. کسی کی کیا مجال کہ انڈیا کو ڈیفائی کرے، اور وہ بھی ہالینڈ جیسا ملک جس کی بہت بڑی کنزیومر مارکیٹ انڈیا ہے. اور اس وقت تو جو لینے کے دینے پوری ویسٹرن ورلڈ کو پڑے ہوئے ہیں، اس حساب سے تو انڈیا ان کا بادشاہ ہے. چنانچہ یہ اور اس جیسی دیگر مثالوں سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت ایمپیئرز کتنے ہیں انڈیا کے، درجہ حرارت کتنا ہے، پلاننگ کیا ہے، عزائم کیا ہے. انہوں نے فرمایا تھا نا کہ گھس کے ماریں گے، گھس کے ماریں گے کی بات ہوئی تھی نا، تو پھر گھس کے مارا انہوں نے. 20-25 کے قریب تو لوگ ہیں جو انہوں نے پھڑکا دی ہیں اور گھس کے مارے. اب غور کریں گے تو سمجھ آئے گی نا کہ آپ کی وہاں کی انگیجمنٹ، کہ آپ پہلے ہی بہت کمزور ہیں، اسلحہ کے ذخائر ڈپلیٹ ہو چکے ہیں، نئی چیزیں خریدنے کے لیے ایک دمڑی نہیں ہے جیب میں، کوئی دوست دشمن دینے کو تیار نہیں. ہمارے دوست امریکہ سے جو مدد مانگ رہے ہیں نا وار اگینسٹ ٹیرر کے نام پہ، وہ ٹیرر انفیکٹ انڈیا کو کہہ رہے ہیں. اصل ٹیرر جو ہے دس از انڈیا. تو یاد رکھیے، انڈیا اگر ٹیرر ہے نا، اس سے آپ کو امریکہ نے نہیں بچانا، اللہ بچا سکتا ہے. اور اس کے بعد آپ خود اگر چاہتے، آپ نے نہ اللہ سے مدد مانگی اور نہ اپنے آپ کو یکجا کیا. تو دوستو دیکھا آپ نے پاکستانیوں میں خوف انڈیا کا، مطلب کہ یہ پاکستانی بھائی اوپر والے سے دعا مانگ رہے ہیں کہ بھائی یہ اوپر والے بچا لے انڈیا سے. مطلب کہ خود پاکستانی اپنے منہ سے بول رہے ہیں کہ کوئی بھی دیش پاکستان کو نہیں بچا سکتا، صرف بچا سکتا ہے اوپر والا. یہ حال ہو چکا ہے ان پاکستانیوں کا. اور امریکہ سے جو ڈالر کا سپنا دیکھ رہے تھے وہ تو چکنا چور ہو ہی چکا ہے. اب دیکھتے ہیں، پہلے سے ہی ان کی اکانومی برباد ہے، پہلے سے ہی پوری دنیا میں بھیک مانگتے پھر رہے ہیں. آٹا نہیں ہے کھانے کے لیے، چینی نہیں ہے، اب تو چینی بھی انڈیا سے ہی مانگ رہے ہیں. دیکھتے ہیں آگے پاکستان کا کیا حال ہوتا ہے. باقی دوستو آپ کا کیا کہنا ہے اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دینا. ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر کر دینا. پھر ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے جے ہند، جے بھارت.